बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश हुए थे, जहाँ पर जिन्ना हाउस हमला केस, जो कोर कमांडर हाउस हमला केस है, उस समेत 5 इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात में जमानतों पर समाअत हुई। पुलिस ने तफ्तीश मुकम्मल कर लिया और इमरान खान को गुनहगार करार दे दिया है, मुलव्वस करार दे दिया है 9 मई के इन 5 मरकजी मुकदमात में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे इमरान खान की तमाम मुकदमात को यकजा करने की जो एप्लीकेशन थी लतीफ़ खोसा साहब की, जिस पर जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने बड़ा रिलीफ दिया था और इमरान खान को खुफिया मुकदमात में गिरफ्तारी से रोक दिया था। उस केस में अमजद रफ़ीक साहब छुट्टियों पर हैं और जस्टिस आलिया नीलम साहिबा के पास आज लगा और आलिया नीलम साहिबा ने उस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को दिया गया रिलीफ वापस ले लिया। आज लतीफ़ खोसा साहब सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ थे। मिलिट्री कोर्ट्स जो ट्रायल है कि जो सिविलियन के ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत हो रही है, वो सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ थे और अदालत ने, लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी अदम मौजूदगी में इमरान खान को दिया गया हुक्म वापस ले लिया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि जिन्ना हाउस जो केस है और अस्करी टावर हमला केस है और इसके अलावा जो बाकी मुकदमात हैं, उसमें आज शाह महमूद कुरैशी की भी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में शाह महमूद कुरैशी की जिन्ना हाउस और अस्करी टावर समेत 3 मुकदमात में अबूरी ज़मानत पर समाअत हुई। ड्यूटी जज ने वकला को दलाइल के लिए तलब किया। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ थाना सर्वर रोड, गुलबर्ग और रेस कोर्स में मुकदमा दर्ज हैं और जो शाह महमूद कुरैशी हैं वो अदालत में पेश हुए और अदालत ने 8 अगस्त तक तौसीक़ करते हुए फ़ाइनल आर्गूमेंट्स के लिए जो फ्री कैन है उनको तलब कर लिया, फ्री कैन के वकला को तलब कर लिया। आज जो ओरिजिनल जज साहब हैं वो मौजूद नहीं थे और ड्यूटी जज साहब ने केस पर समाअत की। इसी तरीके से जो असद उमर की दरख्वास्त ज़मानत पर भी समाअत हुई और अस्करी टावर में जलाओ घिराव और तोड़ फोड़ के मुकदमे में अबूरी ज़मानत पर समाअत हुई। अदालत ने असद उमर की ज़मानत में भी 8 अगस्त तक तौसीक़ की। साबिक़ वफाकी वज़ीर ने जिन्ना हाउस और मुस्लिम लीग नून के ऑफिस में जलाओ घिराव के मुकदमे में भी अबूरी ज़मानत दायर की। अदालत ने असद उमर को दोनों मुकदमात में भी शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। उनको इन मुकदमात में भी नामजद कर दिया गया। जिन्ना हाउस में और मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट पर हमला केस में भी उनको नामजद किया गया है। असद उमर का ये कहना है कि मैं हर तारीख पर आता हूँ, 4-5 नए मुकदमात में मुझे नामजद कर दिया जाता है। और उस पर फिर मीडिया ने सवाल किया कि क्या इमरान खान से जो आपकी मुलाकात हुई थी या कल जो आपने इमरान खान को हाथ मिलाया था, क्या उसकी वजह से आपके खिलाफ ये सारा कुछ हो रहा है? उसने कहा ये नहीं पता, लेकिन मेरे खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हैं वो जारी हैं और मेरे खिलाफ जो कार्रवाई है वो नहीं रोकी जा रही और कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। एक केस में आते हैं उसमें पता चलता है कि मज़ीद 4 मुकदमात में भी आप नामज़द हो चुके हैं, फिर उनमें अबूरी ज़मानतें करवानी पड़ती हैं और हर रोज़ कभी इस्लामाबाद कभी लाहौर की अदालतों में हम पेश हो रहे हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जिन्ना हाउस पर हमला समेत 5 मुकदमात में इमरान खान की अबूरी ज़मानत पर समाअत हुई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जज अबर गुल खान ने बतौर ड्यूटी जज केस पर समाअत की और उसमें इमरान खान अबूरी ज़मानत की मियाद ख़त्म होने पर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत स्पेशल प्रोसिक्यूटर फरहाद अली शाह ने कहा कि पुलिस ने चेयरमैन PTI से तफ्तीश मुकम्मल कर ली है। साबिक़ वज़ीर आज़म तफ्तीश में कसूरवार पाए गए हैं। वकला के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने इमरान खान की अबूरी ज़मानत में 8 अगस्त तक तौसीक़ कर दी और वकला को दलाइल के लिए आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। जो JIT में इमरान खान पेश हुए थे, DIG इन्वेस्टिगेशन के दफ्तर में भी और मुख्तलिफ दफातर में पेश हुए थे, तो वो तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है। इमरान खान की हद तक तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है और पुलिस ने इमरान खान को कोर कमांडर हाउस हमला केस समेत तमाम मुकदमात में गुनहगार करार दे दिया है और तफ्तीश में कसूरवार पाए गए हैं। इस वजह से स्पेशल प्रोसिक्यूटर का ये कहना था कि इमरान खान को हर सूरत में इनकी ज़मानत की जो अबूरी ज़मानत है उसको खारिज किया जाए। इमरान खान के खिलाफ जिन्ना हाउस, अस्करी टावर और शादमान पुलिस स्टेशन पर हमले के इल्ज़ाम में भी मुकदमात दर्ज हैं, जबकि अदालत में ज़िले शाह कत्ल और हंगामा राई के 2 मुकदमात में अबूरी ज़मानत पर फैसला महफूज कर रखा है। 9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी पर जो मुल्क गिर एहतजाज हुआ था, पुरतशद्दुद एहतजाज, उसके बुनियाद पर ये तमाम मुकदमात दर्ज हुए थे। 5 मुकदमात में आज इमरान खान की जो अबूरी ज़मानत है उसमें तौसीक़ कर दी गई है और अब ये अबूरी ज़मानत का जो सिलसिला है ये आगे चलेगा। सबसे अहम बात यह है कि इन अबूरी ज़मानतों में अदालत ने
تفتیش مکمل ہو چکی ہے اور اب اس میں مزید اب ڈیلے نہیں ہوگا۔ 2 مقدمات پہلے ہیں جن میں ذل شاہ اور ایک توڑ پھوڑ کا مقدمہ ہے، اس میں عمران خان کی عبوری ضمانتوں پر فیصلہ کافی دنوں سے محفوظ ہے، اور اب ان 5 مقدمات میں جب تفتیش مکمل ہو جائے تو صرف پھر آرگومنٹس رہ جاتے ہیں۔ تو آرگومنٹس ہوں گے 8 اگست کو، اور 8 اگست تک عدالت نے تمام مقدمات میں عمران خان کی جو ضمانت ہے اس میں توسیع کر دی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جولائی اور اگست یہ 2 مہینہ ہائی کورٹ کی اور سپریم کورٹ کی چھٹیاں ہوتی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت جو 2 ججز ہیں جو کام کر رہے ہیں، علی باغ نجفی صاحب ہیں، عالیہ نیلم صاحبہ ہیں، جیسے ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ میں آنریبل چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، وہ چھٹیوں پہ نہیں جا رہے، باقی ججز چھٹیوں پر گئے ہوئے ہیں تو وہ تمام مقدمات کو سن رہے ہیں۔ تو اسی طرح لاہور ہائی کورٹ میں 2 دن پہلے علی باقر نجفی صاحب نے عمران خان کی درخواست تھی، عمران خان نے درخواست دائر کی تھی کہ سائفر جو آڈیو لیک انکوائری ہے اس میں FIA مجھے سیاسی انتقام کا نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے میرے خلاف انکوائری شروع کی ہے، اور یہ مجھے نوٹس طلبی کے نوٹس بھیج رہے ہیں۔ اس پر جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب، اب نام یاد رکھیے گا، جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب جو لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے نوٹس کو معطل کرتے ہوئے اسٹے آرڈر جاری کر دیا تھا۔ ابھی اس پر کارروائی جاری تھی کہ چھٹیاں ہو گئیں، چھٹیوں میں اسجد جاوید گھرال صاحب اویلیبل نہیں تھے۔ جب وہ اویلیبل نہیں تھے تو وفاقی حکومت کی جانب سے درخواست دائر کی گئی، اور آپ ایک بات اور یاد رکھیں کہ اعظم خان اس وقت لاپتہ تھے۔ اب ہوا یہ کہ اس دوران وفاقی حکومت نے درخواست دائر کی، لاہور ہائی کورٹ میں علی باقر نجفی صاحب موجود تھے، ان کے پاس لگ گئی۔ علی باقر نجفی صاحب نے پہلے نوٹس جاری کیا عمران خان کو، اور اس نوٹس کے بعد سلمان صفدر صاحب، بیرسٹر سلمان صفدر صاحب اس میں وکیل تھے، سلمان صفدر صاحب اس دن اویلیبل نہیں تھے۔ جو معاون وکیل ہیں سلمان صفدر صاحب کے، انہوں نے عدالت سے استدعا کی کہ آج سلمان صفدر صاحب موجود نہیں ہیں، برائے مہربانی ہمیں ایک موقع دے دیں تو ہم اس پر بحث کر دیں گے۔ عدالت نے کہا آپ تحریری دلائل جمع کروا دیجئے گا۔ وفاقی حکومت کے دلائل سننے کے بعد، تحریری دلائل کے لیے کوئی 1-2 دن تو ہوتے ہیں کہ جب آپ تحریری دلائل جمع کرواتے ہیں، اس کے بعد آنریبل جو عدالت ہے وہ اس کو دیکھتی ہے، پڑھتی ہے اور پھر فیصلہ دیتی ہے۔ عدالت نے ٹھیک اگلے روز وہ تحریری دلائل جمع ہوئے یا نہ ہوئے یہ تو بیرسٹر سلمان صفدر صاحب جانتے ہیں، لیکن عدالت نے اسجد جاوید گھرال صاحب کا دیا گیا جو اسٹے آرڈر تھا، وہ جب علی باقر نجفی صاحب کے پاس لگا چھٹیوں کی وجہ سے، تو انہوں نے وہ اسٹے واپس لے لیا، جو پہلے جج کا آرڈر تھا وہ واپس لے لیا، اور اسٹے آرڈر ختم کرتے ہوئے جو کارروائی تھی اس کو جاری رکھنے کا حکم دے دیا۔ اچھا، یہ کوئی ڈویژن بینچ نہیں تھا، یہ اس انٹرم آرڈر کے خلاف کوئی اپیل نہیں تھی، بلکہ یہ اسی کی جو ہے وہ تسلسل میں تھا کہ جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب نے ریلیف دیا، اور اسی کیس کو آگے سنتے ہوئے علی باقر نجفی صاحب نے وہ اپنا دیا گیا جو فیصلہ تھا اس کو واپس لے لیا، عدم موجودگی میں عمران خان کے وکیل کے۔ آج کیا ہوا کہ آج اسی آنریبل لاہور ہائی کورٹ میں لطیف کھوسہ صاحب نے ایک درخواست دائر کی تھی کہ عمران خان کے خلاف جو تمام مقدمات ہیں ان کو یکجا کیا جائے اور تمام مقدمات کو ایک ساتھ سنا جائے، چونکہ جب تک ایک ساتھ نہیں سنا جائے گا تو یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہیں گے عدالت کی جانب سے۔ اچھا، علی باقر نجفی صاحب نے ہی جو اس کیس میں جہاں امجد رفیق صاحب نے پرویز الہی کو ریلیف دیا تھا ان مقدمات میں، اس کے خلاف اپیل میں جو 2 رکنی بینچ تھا علی باقر نجفی اور عالیہ نیلم صاحبہ کا، انہوں نے کیا کیا کہ پرویز الہی کو باقی مقدمات میں گرفتاری سے روکنے کے فیصلے کو بھی معطل کر دیا تھا۔ اب عمران خان کی گرفتاری کا معاملہ تھا، یہاں اپیل نہیں تھی، یہاں پر امجد رفیق صاحب، جسٹس امجد رفیق صاحب کا فیصلہ تھا، انہوں نے عمران خان کی جو مقدمات یکجا کرنے کی درخواست تھی اس پر یہ حکم دیا تھا، اور اس حکم کے بعد عدالت نے کیا کیا، آنریبل جو لاہور ہائی کورٹ ہے کہ آج سماعت ہوئی تو لطیف کھوسہ صاحب تو مصروف تھے، اب جو جج ہیں امجد رفیق صاحب، جسٹس امجد رفیق صاحب، وہ چھٹیوں کی وجہ سے آج اویلیبل نہیں تھے، کیس لگ گیا عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس۔ اچھا، یہ روٹین کے کیسز ہوتے ہیں، چھٹیوں میں تو ویسے نہیں لگتے، وہ لگ گیا عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس، اور جو وکیل لطیف کھوسہ صاحب ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر سماعت میں مصروف تھے، آج سماعت جاری ہے، ابھی بھی جاری ہے۔ اچھا، تو جو معاون وکیل تھے انہوں نے آ کے عدالت میں بتایا کہ جی آج تو وہ اویلیبل نہیں ہیں، چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں مصروف ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں ان کا جو ہے وہ چونکہ وہ درخواست گزار کے وکیل ہیں اعتزاز احسن صاحب کے۔ لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان کے پنجاب کے کیسز یکجا کرنے اور کارروائی روکنے کی درخواست پر سماعت ہوئی، عالیہ نیلم صاحبہ نے سماعت کی۔ دوران سماعت عمران خان کے وکیل انتظار حسین پنچوتا نے کہا کہ سینئر وکیل دستیاب نہیں ہیں،
मोहलत दी जाए और अदालत तादीबी कार्रवाई रोकने का हुक्म वापस न ले। अदालत ने इमरान खान को मुकदमात में गिरफ्तारी से रोकने का हुक्म अदम मौजूदगी में, जो मेन कौंसल है उसके अदम मौजूदगी में वापस लेते हुए दरख्वास्त पर मजीद समात गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। और ये अदालत ने जो अमजद रफ़ीक साहब ने रिलीफ दिया था वो आलिया नीलम साहिबा ने वापस ले लिया और दरख्वास्त को जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि तकरीबन 4 साल हो गए हैं जस्टिस आलिया नीलम साहब उस बेंच का ऐसा थी जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बनाई गई जो JIT थी सानिया मॉडल टाउन की, उस पर स्टे ऑर्डर दिया था। वो स्टे ऑर्डर आज तकरीबन 4 साल हो गए, आज तक बरकरार है। 7 रुकनी बेंच समाअत करता रहा है लेकिन वो स्टे ऑर्डर नहीं ख़त्म हुआ। तकरीबन 4 साल हो गए हैं और यहाँ एक एक हफ्ते के बाद जो स्टे ऑर्डर है, चूँकि आइन और कानून की मंशा यही है, इस वजह से वो जो स्टे ऑर्डर हैं वो ऑनरेबल कोर्ट ने जो हुक्म था वो वापस ले लिया। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।